लख आउण बहारां विच गुलशन, लख आउण बहारां विच गुलशन, वल बाग दे मुख पर तावन नहीं, आवाज़ मारनी नहीं किसी माँ वांगो, पुत कह के किसे भी गल लावना नहीं। जिवें लाड लटाए ने माँ प्यारी, जिवें लाड लटाए ने माँ प्यारी, इवें लाड किसे ने लडावना नहीं। दिल रोंदा रहिंदा है शाकर मियाँ, जान वाले ने मुड़ के आवना नहीं। सामीन मोहतरम, वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों, भाइयों, अजीज़, काबिल क़दर नौजवान साथियों, उस मौला दा जिस कदर भी शुक्रिया अदा किया जाए थोड़ा है, जिस अल्लाह ताला दियां हर वक़्त असी नेमतां इस्तेमाल कर रहे हैं, और उस तो बाद दरूदो सलाम आकाए कायनात पूरी कायनात दी इमाम जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम दी ज़ाते करामी ते हो। हजरात, मेरे ज़िम्मे जो मौजू लगाया गया कि मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम दे आंसुआं दे बारे चंद बातां गुजारिश करां। वो किहड़े मौके ने जिथे रहमते कायनात दी अखां बरसियां, वो किहड़े मौके जिथे मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम दी अखां विचों आंसुआं दे कतरात निकले। एक बात याद रखना फैसलाबाद वालों, कि जिवें अख जिन्नी कीमती होंदी है, उन्ना अख विचों निकलण वाला आंसू भी कीमती होंदा है। जिन्नी अख कीमती होए, उन्ना अख विचों निकलण वाला आंसू भी कीमती होया करदा है। आंसू आंसू दा फर्क है, अख अख दा फर्क है। किसी के एक आंसू से हजारों दिल तड़पते हैं, किसी के एक आंसू से हजारों दिल तड़पते हैं, और किसी का जिंदगी भर रोना यूं ही बेकार जाता है। आंसू आंसू दा फर्क है, अख अख दा फर्क है। और सुनना जरा, जिस नबी पाक दे आंसुआं दी मैं गल करना चाहना, नबी पाक दे प्यारे प्यारे आंसू, आप दे बरकतां वाले आंसू, आप दे रहमतां वाले आंसू। कदे नबी पाक कुरान सुन रहे ने ते नबी पाक दी अखां विचों आंसू आ गए। कदे मेरे पाक नबी कुरान पाक पढ़ रहे ने ते नबी पाक दी अखां विचों आंसू आ गए। कदे मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे किसी सहाबी दी जुदाई च आंसू निकले, और कदे मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे होंदे ते बैठे बैठे आंसू आ जाते। हजरात, वो किहड़े मौके जिथे रहमते कायनात दी अखां बरसियां। अल्लाहु अकबर कबीरा। सुनना जरा, तवज्जो करना जरा। सानू भी चाहिए कि असी तन्हाई अंदर अपने रब दे सामने कदे न कदे आंसू बहा लीए, कदे ना कदे अपने मालिक दे सामने गिड़गिड़ा के उस अल्लाह को मना लीए। अल्लाह अकबर कबीरा। सुनना जरा, हर वक़्त का हंसना तुम्हें बर्बाद ना कर दे, हर वक़्त का हंसना तुम्हें बर्बाद ना कर दे। तन्हाई में कभी रो भी लिया कर,
मालिक कायनात दा कुरान जरा सुनना और रहमत कायनात जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नबी पाक दा नाम आए दरूद पाक जरा मुहब्बत नाल पढ़िया करो, पूरे ज़ौक़ और शौक़ नाल पढ़िया करो। आमिना दे लाल जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमान भी जरा सुन दिया जाना। मालिके कायनात दा कुरान जरा दिल लगा के सुन दिया जाना। मैं सदके जावा, मैं कुर्बान जावा। ओ आओ मुसलमानों जरा सुन दिया जाना। अल्लाह अकबर कबीरा। मालिके कायनात दा कुरान जरा सुनना। अल्लाह पाक ने लोगो ये सारे दा सारा कुरान मेरे पाक नबी दे सीने पाक ने नाज़िल फरमाया है। अल्लाह अकबर कबीरा। ओ नबी भी शान वाला है, कुरान भी शान वाला है। ओ नबी भी शान वाला है, कुरान भी असमत वाली किताब है। अल्लाह अकबर कबीरा। ओ सामिना दे लाल दा नाम बड़ा सोना है, ओ सामिना दे लाल दा नाम बड़ा प्यारा है ना। आमिना दे लाल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा नामे नामी इसमें ग्रामी आया है ना। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे को लगे चले नहीं जाता जब तक उस आमिना दे लाल दी अज़मत दे बारे दो चार जुमले ना बोल लवा। अल्लाह अकबर कबीरा। क्यों? कुदरत दे शाहकार मुहम्मद। सारे पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुखियां दे गम खार मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उजड़ी पैसी ए कुल खुदाई। फैसलाबादी अदरा सुन दिया जाना। उजड़ी पैसी ए कुल खुदाई, उजड़ी पैसी ए कुल खुदाई। सोना आया ते रौनक आई। उजड़ी पैसी ए कुल खुदाई। सोना आया ते रौनक आई। कुल आलम ते रहमत छाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाई वंडिया जिसने प्यार खजाना, वंडिया जिसने प्यार खजाना। मोलिया जिसने सारा जमाना। ए शाकिर उसेदा परवाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मालिके कायनात दा कुरान तरह सुन दिया जाना। अल्लाह दुल जलाल ने ऐलान फरमाया फल यज़हकू कलीला वल यबकू कसीरा। मालिके कायनात दा कुरान ऐलान कर रहा है ना। ए दुनिया कायनात दे लोगो रोया ज्यादा करो, हंसया थोड़ा करो ना। रोया ज्यादा करो, हंसया थोड़ा करो ना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने ज्यादा हंसना दिलां नूं मुर्दा कर देंदा है ना। अल्लाह अकबर कबीरा। इस वजह तो रोया ज्यादा करो, हंसया थोड़ा करो ना। कदे रात नूं लोगो अद्धी रात दे वेले अपने रब दे दर दे सामने आके अल्लाह पाक दे दर ते आके अपने गुनाहां नूं सामने रख के रो लिया कर। कदी ना कदी मुसलमाना सुबह लिया करना। अल्लाह अकबर कबीरा। मैं सदके जावा, मैं कुर्बान जावा। ज्यादा हंसना ते दिलां नूं मुर्दा कर देंदा है ना। ज्यादा हंसिया ना करो। ए कईयां लोगां नूं वेखिया है किसी मजलिस च बैठे होवन, किसी महफिल च बैठे होवन, एवें लोकां नूं हसाई जांदे ने, झूठे लतीफे घड़ी जांदे, अपने कोल लोकां नूं हसाई जांदे, कह के ला ला के हंसदे रहिंदे। मेरे महबूब ने फरमाया रोया ज्यादा करो, हंसया थोड़ा करो ना। क्योंकि ज्यादा हंसना दिलों नूं मुर्दा कर देंदा है ना। अल्लाह अकबर कबीरा। आओ मुसलमानों जरा सुन दिया जाना। मैं नबी पाक दे आंसुआं दी गल्लां करनियां चाहना वा। मैं रहमत कायनात दे प्यारे प्यारे आंसुआं दी गल्लां करनियां चाहना वा। मैं नबी पाक दे लोगो सोने सोने आंसुआं दी गल्लां करनियां चाहना। आप दे बरकतां वाले लोगों आंसू ने, आप दे रहमतां वाले आंसू ने ना। और सब तो ज्यादा नबी पाक ने आंसू बहाए ने ते अपनी उम्मत दे गम विच बहाए ने।
سب تو زیادہ نبی پاک نے آنسو بہائے نے تے اپنی امت دی فکر اندر بہائے نے نا. اللہ اکبر کبیرہ. او مسلمانوں ذرا سن دیا جانا, میں نبی پاک دے بچپن تو ذرا گل شروع کر لگیا, ذرا سن دیا جانا. وہ کہڑے موقع نے جتھے رحمت کائنات دی خبر سیاں نے نا. آمنہ دے لال جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگو جدو اس کائنات تے آئے نے لوگو, میرے پاک نبی جدو اس کائنات تے آئے نے نا, اللہ اکبر کبیرہ, آپ دا لوگو باپ زندہ کوئی نہیں دا, آپ ایسے یتیم نے, آپ نے باپ نو نہیں ویکھیا, باپ نے بیٹے نو نہیں ویکھیا نا, آپ ایسے یتیم نے نا. جدو نبی پاک لوگو اس کائنات تے آئے نے نا, رحمت کائنات دی لوگو جدو عمر 5-6 سالاں دی ہو گئی ہے نا, ایک دن اماں آمنہ کی فرماندیاں نے نا, اماں آمنہ کی آندیاں نے, او میرے بیٹا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, تو اپنے ابو نو تے ویکھیا نہیں نا, تو تے اپنے ابو دا دیدار نہیں کیتا, تو اپنے ابو نو ویکھیا کوئی نہیں دا. چل تینو تیرے ابو دی قبر تے لے کے جاواں, چل تینو تیرے باپ دی قبر تے لے کے جاواں. اما آمنہ لوگو نبی پاک نو نال لیا لوگو, اللہ اکبر کبیرہ, تے نال ام ایمن اما آمنہ نے لیا نا, نبی پاک نو نال لیا نا. او لوگو مدینے دا سفر کرنا شروع کر دیتا ہے نا. میرے وال ویکھنا ذرا توجہ کرنا, ذرا پوری توجہ ذرا کر دیا جانا ذرا. اما آمنہ لوگوں نبی پاک نو نال لے آئے نا, چل دیاں لوگوں مدینے دا سفر کرنا شروع کر دیتا ہے نا. ہن تے مسلماناں بڑیاں جدید سواریاں نے نا, اس ویلے کئی دن لگ جاندے مکیوں مدینے آن دے, تے کئی دن لگ جاندے لوگوں مدینوں مکے جان لے. بالکل سادہ دیاں سواریاں ہویا کردیاں سندیاں, اس ویلے دی بات کردا پیاں. اما آمنہ نبی پاک نو نال لے آئے نا, جدو مسلمانہ قبر تو واپس آئیاں نے نا, مقام ابوا تے پہنچیاں نے نا. اے مدینہ دے قریب ایک جگہ دا نام ہے مقام ابوا. اما آمنہ جدو اتھے پہنچیاں نے نا, تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لوگو بالکل معصوم جی عمر ہے نا, جدو اتھے پہنچیاں لوگو اما آمنہ نو بخار ہو جاندا ہے نا, جو دینا دا بخار بڑھدا جا رہا ہے نا, جو دینا دا بخار زیادہ ہوندہ جا رہا ہے, جو دینا دا طبیعت آمنہ دی زیادہ خراب ہوندی جا رہی ہے نا. اس علاقے دے ماحول دے مطابق علاج کرایا, اور آمنہ دا بخار بڑھدا جا رہا ہے نا. تے نبی پاک نو سینے تے لٹا لیا آمنہ نے, اور لمیاں سوچا وچ آمنہ گھومنے نا, سینے تے لٹا لیا لوگو اپنے بیٹے محمد نال پیار کر دیا پیاں نے نا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور کہندیاں کی آن گیاں مکہ دور تے دور مدینہ, پیچھے غیشاں خبر نکائی. مکہ دور تے دور مدینہ, پیچھے غیشاں خبر نکائی. شاءاللہ عمر تیری وچ برکت ہووے, بہت دعا فرمائی. اوے پترا پہلے ٹر گیا باپل تیرا, تے آج ٹر چلی مائی. تے لاڈ لڈاون والی تائی, اج نیند اجل دی آئی. اما آمنہ نبی پاک نال پیار کر دیاں پیاں نے, مسلماناں محبتاں کیتی جاندیاں نے بچے نال. اللہ اکبر کبیرہ, 5-6 سالاں دی عمر میرے پاک نبی دی عمر ہے نا, آپ سینے تے لیٹے ہوئے نے مسلماناں. تھوڑی دیر ہوئی ہاتھ حرکت کرنوں بند ہو گئے, زبان بولنوں بند ہو جاندی ہے. فیصلہ وادیا جان ہے جڑی اکھاں موت بند کرا دے وے کدے کھلیاں نہیں کرنیاں, جڑی زبان موت بند کروا دے وے وہ کدے بولیا نہیں کردی مسلماناں. اللہ اکبر کبیرہ.
अम्मा आमिना लोगों दुनिया तो चलिया जांदियां ने ना ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमांदे ने नी मेरी मां मेरे नाल गल ते करना नी मेरी मां मेरे नाल बोलदी क्यों नहीं पई है। वो वेला आ गया जड़ा पूरी कायनात आने आने, वो मौका आ गया जड़ा पूरी कायनात आने आने ते नबी पाक दी नाले अखां विच आंसू जारी ने ना आप दे बरकतां वाले आंसू ने, आप दे रहमतां वाले आंसू ने ना नाले नबी पाक दी अखां विच आंसू जारी ने ना ते नाले नबी पाक फरमांदे नी मां मेरे नाल गल्लां ते करना नी मेरी मां मेरे नाल बोलदी क्यों नहीं है, मेरे नाल एक बारी गल ते करना मां। ओ वेला आ गया जड़ा पूरी कायनात आने आना है। फिर मां दियां मुहब्बतां फिर मां दा प्यार, बाप दी शफकतां बड़ियां होंदियां ने, बाप दी मुहब्बतां बड़ियां होया करदियां ने ना ते मां दी मुहब्बतां इस तो ज्यादा होया करदियां ने बच्चियां नाल। अल्लाहु अकबर कबीरा। मां बाप बड़े अनमोल हैं, माँ बाप बड़े अनमोल, माँ बाप बड़े अनमोल हैं, माँ बाप बड़े अनमोल। हुक्म इलाही है इनको उफ तक भी ना बोल, माँ बाप बड़े अनमोल हैं, माँ बाप बड़े अनमोल। बाप शजर है शफकत का, बाप शजर है शफकत का और माँ है ठंडी छाँव। बाप शजर है शफकत का और माँ है ठंडी छाँव। इनसे दुआएं लेते रहना चूमते रहना पाओ और किसी रिश्ते से इनका प्यार कभी ना तोल। माँ बाप बड़े अनमोल हैं, माँ बाप बड़े अनमोल। हुक्म इलाही है इनको उफ तक भी ना बोल, माँ बाप बड़े अनमोल हैं, माँ बाप बड़े अनमोल। हजरात ग्रामी तरह सुन दिया जाना जदों अम्मा आमिना लोगों दुनिया छड़ जांदियां ने ना इस मौका ते भी नबी पाक दी अखां बरसियां ने, इस मौका ते भी रहमत कायनात दी अखां विचों आंसुआं दे कतरात निकले ने ना। अल्लाह अकबर कबीरा। अब बाद दे लोग आए ने लोग अम्मा आमिना दी कबर बनाई है ना। अल्लाह अकबर कबीरा। नबी पाक लोगों अम्मा आमिना नूं दफन करने वास्ते जांदे ने ना, एक साइड ते खड़े ने ना बिल्कुल मासूम जी उमर में मुसलमाना। अल्लाह अकबर कबीरा। जदों अम्मा आमिना ने लोगों दफन कर दिता गया है ना ते उम्मे ऐमन की फरमांदियां ने ओ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ चलिए तेरी मां हमेशा वास्ते दुनिया छड़ गई है ना। इस मौका ते भी रहमत कायनात दी अखां बरसियां सन। जदों मां ने जुदाइयां जिथियां ने मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी अखां विचों आंसुआं दे कतरात निकले ने ना। ओ किहड़े मौके ने जिथे नबी पाक दी अखां विचों आंसुआं दे कतरात निकले ने। आप दे प्यारे प्यारे आंसू, आप दे सोने सोने आंसू दे बारे जरा सुन दिया जाना। रहमते कायनात जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिया लोगों चार बेटियां सन मुसलमाना। नबी पाक दियां चार बेटियां मुसलमाना। सब तो बड़ी बेटी नबी पाक दी सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। नबी पाक दी दूसरी बेटी लोगों हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। नबी पाक दी तीसरी बेटी लोगों हज़रत उम्मे कलसूम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। आखिरी नबी दी आखिरी बेटी खतूने जन्नत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। अल्लाह अकबर कबीरा। तीन बेटे लोग अल्लाह पाक ने आमिना दे लाल नूं अता फरमाए सन ते चार बेटियां अल्लाह पाक ने आमिना दे लाल नूं अता फरमाइयां सन। अल्लाह अकबर कबीरा। जदों मेरे पाक नबी दा लोगों आखिरी बेटा इब्राहिम लोगों 18 महीनों दा नबी पाक दा बेटा है ना, 18 महीनों दा नबी पाक दा बेटा है ना। मदीने पाक अंदर लोगों एक दाई इस बच्चे दी परवरिश करदी पई है ना। मदीने पाक अंदर एक दाई लोग इस बच्चे नूं पालदी पई है, इस बच्चे दा ख्याल करदी पई है ना। नबी पाक दा लोगों बेटा इब्राहिम बीमार हो जांदा है ना। मेरे वल वेखना जरा
درد دل والیاں ذرا باتاں سن دیا جانا، سجے کھبے نہ ویکھیا کرو، پوری توجہ کریا کرو، خوش ہو کے بیٹھیا کرو۔ تسی قرآن سن دے پے ہو، رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان سن دے پے ہو، اللہ اکبر کبیرہ، اے گوڈے چھڈ کے بیٹھیا کرو، گوڈے مسجد جا کے گوڈے نہ پھڑ کے بیٹھیا کرو نا، اللہ اکبر کبیرہ۔ میں کئیاں بندیاں نوں ویکھیا جمعہ پڑھن آندے نے تے گوڈے پھڑ کے بیٹھے ہوندے نے جویں مولوی صاحب تو بھی دوروں جمعہ پڑھن واسطے آئے نے ہیں، اسی تے کئیاں گھنٹیاں دا سفر کر کے آنے ہاں تے یار تسی گوڈے پھڑ کے بیٹھ جاندے جے، پوری توجہ نال گلاں سنیا کرو، خوش ہو کے سنیا کرو، اللہ اکبر کبیرہ۔ میں صدقے جاواں، میں قربان جاواں، ذرا سن دیا جانا، توجہ کر دیا جانا ذرا۔ آپ دا بیٹا لوگو ابراہیم بیمار ہو جاندا ہے، میں آتے آنسواں دی گل کردا پیا واں، او کہڑے موقع نے جتھے نبی پاک دی اکھاں برسیاں نے نا، آپ دے پیارے آنسو سونے آنسو، اللہ اکبر کبیرہ، ذرا سن دیا جانا۔ آپ دا بیٹا ابراہیم لوگوں بیمار ہو جاندا ہے نا، نبی پاک نو اطلاع آئیاں، سونےو تہاڈا بیٹا ابراہیم بیمار ہو گیا ہے نا، تہاڈا بچہ بیمار ہو گیا ہے نا، تے رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرماندے نے، آپ نے حضرت عبد الرحمن بن عوف نو فرمایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آؤ میرے نال چلو میرا عبد الرحمن بن عوف۔ نبی پاک نے لوگوں حضرت سعد بن ابی وقاص نو فرمایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سعد پیاریا میرے نال تے چلنا، مینوں پتہ چلے نا میرے بچے ابراہیم دی طبیعت خراب ہو گئی ہے نا، مینوں اطلاع آئیاں نے میرا بیٹا ابراہیم بیمار ہو گیا ہے نا، میں اپنے بیٹے دا پتہ لینا چاہنا ہاں، میں اپنے بچے دی خیریت معلوم کرنا چاہنا ہاں، میرے ساتھیوں میرے نال چلو نا۔ نبی پاک دے صحابہ نال گئے نے نا، اللہ اکبر کبیرہ۔ جدوں نبی پاک نے اپنے بیٹے ابراہیم والے ویکھیا ہے نا، طبیعت بڑی خراب ہو گئی ہے پتر ابراہیم دی، بچے دی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے نا، 18 مہینے دا نبی پاک دا بیٹا ابراہیم ہے نا، آپ نے لوگوں بازواں تے پالیا اپنے بیٹے نو، اللہ اکبر کبیرہ۔ اور لوگوں اولاداں کنوں پیاریاں نہیں ہوندیاں، بچے کنوں پیارے نہیں ہوندے، بیٹے کنوں پیارے نہیں ہوندے، بیٹیاں کنوں پیاریاں نہیں ہوندیاں مسلماناں، اللہ اکبر کبیرہ۔ آپ نے بیٹے ابراہیم نو بازواں تے پالیا ہے نا، کدے نبی پاک لوگوں اپنے بیٹے ابراہیم دا چہرہ چوم دینے نا، کدے نبی پاک لوگوں اپنے بیٹے ابراہیم دے رخسار چوم دینے نا، بچے نال پیار کرنے پینے، محبتاں کرنے پینے نا، تے آسماناں تو اللہ پاک نے ملک الموت نو فرمایا جلدی جلدی جانا میرے پاک نبی دی گود چو پھل توڑ کے لے کے آ، تے ویکھی میرا نبی کی آندا ہے، سنی میرا نبی کی آندا ہے نا، اللہ اکبر کبیرہ، ویکھی میرا نبی کی آندا ہے، سنی میرا محمد کی آندا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ اکبر کبیرہ۔ آسمانہ تو لوگ اللہ پاک دی طرف ڈرا گیا ہے نا، جدو اللہ پاک دی طرف ڈرا جاون پھر کو موت تو بچ نہیں سکدا، جدو اللہ پاک دی طرف حکم ہو جاوے بڑیاں بڑیاں دولتاں والے چلے جاندے نے، قارون ورگے چلے جاندے، فرعون ورگے چلے جاندے نے نا، حمان ابی بن خلف والے چلے جاندے نے نا، جدو اللہ پاک دی طرف ڈرا جاون کیوں او کی ایمان بگانی دنیا دا، کی ایمان بگانی دنیا، میں نو اکثر میرے یار کہندے رہندے جملے پڑھیا کرو، کی ایمان بگانی دنیا دا، ہر قدم سنبھل کے جا سجنا، او تیرا دوجا سامت نہ آوے، تیرا دوجا سامت نہ آوے، نہ رب دی یاد بلا سجنا، او کی جو امیر غریباں دے ملدے کفن وینال نصیباں دے، کی جوڑ امیر غریباں دے ملدے کفن وینال نصیباں دے، او جیڑے کپڑے بدن تے پائے ہوئے نے، جیڑے کپڑے بدن تے پائے ہوئے نے، اے بھی لینے نے لا سجنا، تیرا دوجا سامت نہ آوے، نہ
रब दी याद बुला सजना। और जदों आखरी घड़ियां आईयां ने भुल जाने भैणा भाइयां ने। और जदों आखरी घड़ियां आईयां ने भुल जाना भैणा भाइयां ने। और तू जाने देश बिगाने विच, और तू जाने देश बिगाने विच कुछ खर्च सफर दा बना सजना। और तेरा दूजा सामत ना आवे ना रब दी याद बुला सजना। अल्लाह पाक की तरफ आर्डर आ गया मुसलमाना, ऐ मलकुल मौत जल्दी जल्दी जाना ते नबी पाक की गोद चो फुल तोड़ के लेके आ। वेखी मेरा नबी की आंदा, सुनी मेरा नबी की आंदा है ना। अल्लाह अकबर कबीरा। अचानक लोगों बच्चे का जिसम ढिलकना शुरू हो जाता है ना, आपके बाजुआं ते नीचे उतरना शुरू हो जाता है। जो दिनों का बच्चा नबी पाक के बाजुआं ते नीचे जा रहा है ना, अल्लाह अकबर कबीरा। आप सल्लल्लाहु दा बेटा लोगों दुनिया तो चला जाता है ना, आपका लोगों 18 महीनों का बेटा दुनिया छड़ जाता है ना। ते रहमते कायनात सल्लम दी अखां बरस पईयां, आप दी अखां विचों आंसू आ गए। सामने लोगों हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ बैठे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ते नबी पाक नु की फरमांदे ने ना, अंत या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सोनियो तुसी तां रोंदे नु चुप कराने वाले जे, अज खुद रोई जा रहे हो, अज खुद आंसू बहाई जा रहे हो ना। अल्लाह अकबर कबीरा। आप फरमांदे मेरा बेटा इब्राहिम दुनिया तो चला गया है ना, आखिर अखां विचों रोना आई जाया कर लाए ना, अखां विचों आंसू निकल आया कर देने ना। अल्लाह अकबर कबीरा। जुबान दा रोना जायज़ नहीं, अखां दा रोना जायज़ है। अखां विचों कदे ना कदे आंसू आई जाया कर देने ना। इस मौका ते भी रहमते कायनात दी खबर सियां ने ना, ते नाले नबी पाक दी अखां विच आंसू जारी ने, ते नाले नबी पाक की फरमांदे ने, अल्लाह सोहणिया कोई इंज दा जुमला नहीं बोलांगा, कोई इंज दा जुमला नहीं बोलांगा जिहड़ा जुमला सुन के तू मेरे ते नाराज हो जावे। आप फरमांदे कोई इंज दियां गल्लां नहीं करांगा जड़ियां बातां सुन के मेरा मालिक तू मेरे ते नाराज हो जावे। नाले आप दी अखां विच आंसू जारी। इस मौका ते भी रहमते कायनात दी खबर सियां ने ना। मैं आप दे आंसुआं दियां गल्लां करदा पिया, जरा सुन दिया जाना। ओ किहड़े मौके ने जिथे रहमते कायनात दी अखां बरसियां ने ना। मालिक कायनात दा कुरान भी कह रहा है, फल यज़हकू कलीलन वल यबकू कसीरा। खुश हो के जरा कह सुभान अल्लाह। जिन्हें बैठे हो कुरान सुन के राजी होया करो। फल यज़हकू कलीलन वल यबकू कसीरा। मालिक कायनात ने ऐलान फरमाया, ऐ दुनिया कायनात दे लोगों रोया ज्यादा करो, हंसिया थोड़ा करो ना, रोया ज्यादा करो, आंसू ज्यादा बहाया करो ना। अल्लाह अकबर कबीरा। जरा सुन दिया जाना। मैं आप दे आंसुआं दी गल्लां करदा पिया, जरा तवज्जो कर दिया जाना जरा। अल्लाह अकबर कबीरा। जदों मेरे पाक नबी सल्लम एक दिन अपने सहाबा दे नाल जा रहे ने ना, वो किहड़े मौके जिथे रहमते कायनात दी खबर सियां ने ना। एक दिन मेरे पाक नबी लोगों अपने सहाबा दे नाल जा रहे ने ना, ते चलदियां चलदे कब्रस्तान आ गया। एक कब्र दी ढेरी ते जाके नबी पाक रोना शुरू कर देंदे ने ना। फाबका रसूलुल्लाह व अब कामल हौलहू। नबी पाक सल्लम अखां विचों आंसू बहाई जा रहे ने ना। रहमते कायनात दे अखां विचों आंसुआं दे खतरात जारी ने। अल्लाह अकबर कबीरा। एक कब्र दी ढेरी ते जाके नबी पाक रोना शुरू कर देंदे ने ना। इन्ने नबी पाक ने आंसू बहाए ना, मुसलमान इन्ने आंसू बहाए ने। नबी पाक दे सहाबा दियां मुसलमानां अखां विचों आंसू आ जांदे ने ना। आप भी आंसू बहाई जा रहे ने, नबी पाक दे सहाबा भी आंसू बहाई जा रहे ने ना। एक नबी पाक दा साथी अगे बढ़ के
فرماندا کیے سونےو اے کون ایڈے پیار والا جی ستا ہے جنہیں تواڈی اکھاں وچوں وی آنسو کڑا دتے نے نا اے کون ایڈیاں محبتاں والا جی ستا ہے نا تسی وی آنسو بہائی جا رہے جے سونےو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرماندے نے ساتھیو تانوں پتہ نہیں میری ماں آمنہ دی قبر ہے نا اے میری امی دی قبر ہے نا میں چھوٹا جا ہوندا سا 6 سالاں دا ہوندا سا تے ماں جدائیاں دے گئی سی اے میری امی آمنہ دی خبر اس موقع تے بھی نبی پاک دی خبر سیاں نے نا اللہ اکبر کبیرہ آؤ مسلمانوں ذرا سن دیا جانا میں عرض کر رہا سا او کیڑے موقع نے جتھے رحمت کائنات دی خبر سیاں نے نا آپ دے برکتاں والے آنسو نے آپ دے پیارے آنسو نے آپ دے سونے آنسو مسلماناں اللہ اکبر کبیرہ اللہ اکبر کبیرہ ذرا سن دیا جانا جدوں میرے پاک نبی لوگ مکے کر کے مدینہ پاک اندر جا رہے نے نا اس موقع تے بھی رحمت کائنات دی خبر سیاں نے نا آپ دا دل نہیں کردا میں مکہ چھڑ جاواں آپ دا دل نہیں کردا مکے دیاں رونقاں میں چھڑ جاواں ایویں تے نبی پاک نے نہیں فرمایا جڑا بندہ لوگو بیت اللہ وچ ایک نماز پڑھ لائے اللہ ایسے بندے نوں 1,00,000 نماز دا ثواب عطا کر دیندا ہے 1,00,000 نماز دا اللہ ثواب عطا کر دیندا ہے نا میں صدقے جاواں میں قربان جاواں آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگ جدوں مکہ چھڑ کے جا رہے نے نا آپ دا دل نہیں کردا میں مکہ چھڑ جاواں مڑ مڑ کے نبی پاک مکے دی دیواراں نوں ویندے نے تے نبی پاک دی اکھاں وچوں آنسو آ جاندے نے نا اس موقع تے نبی پاک دی اکھاں وچوں آنسواں دے قطرات نکلے نے مڑ مڑ کے مکہ ویندے تے نبی پاک دی اکھاں وچوں آنسو آ جاندے نے نا اللہ اکبر کبیرہ میں دعا کرنا اللہ جتنے آئے ہو میری ماما بہنیں آئیاں نوجوان آئے بزرگ آئے بچے آئے میں سارے واسطے دعا کرنا اللہ ساڈا بھی دل کر دے مکے دیاں زیارتاں دوبارہ کر کے آئیے بیت اللہ دیاں زیارتاں کر کے آئیے اللہ سونیا مسجد نبی دیاں زیارتاں کر کے آئیے آپ دے روزے دیاں زیارتاں کر کے آئیے اللہ اکبر کبیرہ میں صدقے جاواں میں قربان جاواں دعا ہر سال ہے میری کہ میں مولا دے گھر جاواں دعا ہر سال ہے میری کہ میں مولا دے گھر جاواں اے دل دیے تمنائے کہ حج کعبے دا کر آواں کرم میں طواف بھج بھج کے کرم میں طواف بھج بھج کے پیواں زم زم رج رج کے اے دل دیے تمنائے کہ اس نو پورا کر آواں دعا ہر سال ہے میری کہ میں مولا دے گھر جاواں میں صدقے جاواں میں قربان جاواں آپ جدوں مکہ چھڑ کے جا رہے تھے نبی پاک دی اکھاں وچ آنسو جاری نے نا اللہ اکبر کبیرہ مالک کائنات نے اعلان فرمایا سونیا پریشان نہیں ہونا ایک وقت آئے گا تیرے آنسواں دی میں قدراں پا چھڈاں گا اللہ اکبر کبیرہ اس کائنات تے لوگو بیٹا سبھاوے کسی پریشانی دی وجہ تو ابا دلاسا دیندا ہے باپ کی آندا ہے بچیا صبر کر جا او میرے بیٹا صبر کر میں تیرے ساتھ تے زندہ ہاں باپ دلاسے دیندا ہے بچیا چپ کرنا نہ رو میرا پتر نہ رو بیٹیاں سبھاوے مسلماناں ماں دلاسے دیندی ہے ماں کی آندی ہے میری بیٹی خیری خریت نال اللہ تعالیٰ گھر سلامت رکھے بیٹی مسلمانہ ماں بیٹی نو مسلمانہ دلاسے دیندی ہے ماں بیٹی نو آندی میری بیٹی صبر کر جا اللہ اکبر کبیرہ سونا بہایا کرنا اللہ اکبر کبیرہ بیٹا روے باپ دلاسے دیندا ہے بیٹی روے امی دلاسے دیندی ہے نا کائنات دے لوگو میرے پاک نبی دی اکھاں وچوں آنسو نکلن تے اللہ دلاسے دیندا ہے مالک کائنات نے فرمایا سونے اج مکہ چھڑ کے جا رہے ہیں میں ویندا پے تیری اکھاں وچ آنسو جاری نے نا ایک وقت آئے گا ان الذی فرض علیک القرآن ان الذی فرض علیک القرآن لرآدک الی ناد
सोने अज मक्का छड़ के जा रहे हैं, तेरी अखां विच आंसू जारी ने ना। मुड़ मुड़ के जदों नबी पाक मक्के नूं वेंदे ते अखां विच आंसू जारी। अल्लाह फरमांदे ने सोने मेरा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान ना हो, एक वक्त ऐसा आएगा मैं दोबारा तेनू मक्के च लेके आवांगा, मैं तेरे आंसुआं दीयां कदरां पा छड्डांगा। अल्लाह अकबर कबीरा। 8 साल तो बाद जदों मक्का फतह होया है ना, मेरे पाक नबी लोगों मक्का फतह होने तो बाद दोबारा मक्के अंदर आए ने ना। मैं सदके जावां, मैं कुर्बान जावां, अल्लाह पाक ने मेरे पाक नबी दे आंसुआं दी कदरां पा दित्तियां ने ना। इस मौका ते भी नबी पाक दी अखां बरसियां ने, इस मौका ते भी नबी पाक दी अखां विचों आंसुआं दे कतरात निकले ने ना। ये ओ मौके ने जिथे रहमत कायनात दी अखां बरसियां ने। कदे मेरे पाक नबी लोगों किसी सहाबी दी जुदाई च आंसू बहांदे ना, कदे मेरे पाक नबी किसी सहाबी दी जुदाई च नबी पाक दी अखां विचों आंसुआं दे कतरात निकलांदे। एक सहाबी दी नबी पाक लोगों नमाज जनाजा अदा करने वास्ते गए ने ना। अल्लाह अकबर कबीरा। एक सहाबी मेरे वल वेखना जरा, एक सहाबी दी लोगों नबी पाक नमाज जनाजा अदा करने वास्ते गए ने ना। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे पाक नबी लोगों गए ने, नबी पाक दे सहाबा भी गए ने ना। एक मेरे पाक नबी दा सहाबी दुनिया छड़ जांदा है, एक मेरे पाक नबी दा सहाबी दुनिया तो जुदाइयां दे जांदा है ना। आप सल्लम लोगों दफन करने वास्ते गए ने ना, नबी पाक दे सहाबा भी दफन करने वास्ते गए ने ना। कदे मेरे पाक नबी दे आंसू किसी सहाबी दी जुदाई च निकले ने ना, नबी पाक दे सहाबा लोगों दफन करदे पैने ना। अल्लाह अकबर कबीरा। अजे मुसलमान अल्लाह दी चो दे रे कबरी चो दे रे ना। एक साइड ते नबी पाक बैठ जांदे ने ना, ते आप दी अखां विच आंसू जारी ने, मेरे पाक नबी सल्लम दी अखां विच आंसुआं दे कतरात जारी ने ना। जिथे नबी पाक बैठे ने उथों मुसलमान मट्टी सारी गिल्ली हो जाती नबी पाक दे आंसुआं नाल। इन्हें नबी पाक ने आंसू बहाए ने ना। अल्लाह अकबर कबीरा। ओ सहाबी किन्ने बख्तां वाला फैसलाबादिया, ओ सहाबी किन्ने कर्मां वाला है ना, जिंदी कबर दी मट्टी अंदर नबी पाक दे आंसुआं दे कतरात शामिल ने। जिंदी कबर दी मट्टी अंदर नबी पाक दे लोगों आंसुआं दे कतरार शामिल ने ना। इस मौका ते भी नबी पाक दी अखां बरसियां ने ना। जदों किसी सहाबी दी जुदाई च भी नबी पाक दी अखां विचों आंसू निकल आंदे ना। मैं आप दे आंसुआं दी गल करदा पैदरा सुन दिया जाना। जदों मेरे पाक नबी दी लोगों पहली बेटी सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दुनिया तो गईयां ने ना। मुसलमानों फैसलाबादियां धीयां किन्नू ने प्यारियां हुंदियां मुसलमाना। मर मवी जाने मर तू भी जाने ना। कई इंज दे रिश्ते होंदे ने जिहड़े कदे भुलिया नहीं करदे ना। बेटियां बेटियां तो मुसलमान आम रिश्ता कोई भी नहीं होया करदा, धीयां तो आम रिश्ता कोई भी नहीं होया करदा। अल्लाह अकबर कबीरा। उन्हां कोल पुछो जिन्हां नूं धीयां दे दुख आंदे ने मुसलमाना, उन्हां कोल पुछो जिन्हां नूं बेटियां दे दुख सतांदे ने हर वेले। अल्लाह अकबर कबीरा। धीयां दे दुख कदों वेखे जांदे ने, धीयां दीयां परेशानियां कदों वेखियां जांदियां ने ना। जदों मेरे पाक नबी दी लोगों पहली बेटी सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दुनिया तो गईयां ने ना, ते नबी पाक लोगों दफन करने वास्ते गए ने अपनी बेटी नूं। अल्लाह अकबर कबीरा। और फिर दे के गुसल गल विच कफनी चा पाईया, लै ओए वीरा तेरी इयो ही कमाईया। छोड़ के चले तैनू तेरे भैणा ते भाईया, किसे भी साथ देना नहीं। उड़ गया ओए तोता जेड़ा बोलियां सी पामदा, उड़ गया ओए तोता जेड़ा बोलियां सी पामदा। रह गया पिंजरा खाली डर पे आमदा, सके तो सका कोई नहीं हाथ लगामदा। टुट गए नी रिश्ते दूर ताई, माई बिचारी उसदी
कुब्बी हो जावेगी बीवी बेचारी डाडे दुख उठावेगी मार के तत मत बाल वल चावेगी या निकाह करेगी होर थाई मरते जाने टुरते सारे जाने मुसलमाना आप दी लोगों पहली बेटी सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जदों दुनिया तो गईयां ने मेरे पाक नबी दफन करने वास्ते कहने ना अल्लाह अकबर कबीरा कई बारी इंज हुंदा मुसलमाना बाप नूं बेटियां दी मय्यतां नूं उठाना पैंदा है ना कई बारी इंज हुंदा फैसला बादिया बुढ़े बाप नूं नौजवान पुत्र दी मय्यत नूं उठाना पैंदा है अल्लाह अकबर कबीरा ते बाबा अखां विच आंसू बहांदा है ओ बच्चिया तेरियां बड़ियां लोड़ां सन तू दुनिया छड़ गया है ना बच्चिया तेरे तो बिना ते गुजारा साडा कोई नहीं सी लक तोड़ के रख दित्ते बच्चिया ओए पुत्रा बारियां मेरियां सन टुर तू चले आए ना कई बारी इंज हुंदा लोगों बुढ़े बाप नूं नौजवान पुत्र दी मय्यत नूं उठाना पैंदा है ना अल्लाह अकबर कबीरा नबी पाक की बेटी ज़ैनब जदों दुनिया तो चलियां गईयां ना नबी पाक लोगों कब्र च उतार दे पैने ना ते आप सल्लम की फरमांदे ने मेरी बेटी ज़ैनब मेरी खातर तैनूं बड़ियां तकलीफां आईयां ने नी मेरी धी मेरी खातर तैनूं बड़े दुख आए ने मेरी बेटी ज़ैनब नाले नबी पाक दी अखां विच आंसू जारी ने ना इस मौका ते भी नबी पाक दी अखां बरसियां ने ना मैं किहड़े किहड़े नबी पाक दे आंसूआं दीयां गल्लां करां मेरे पाक नबी दे सोने आंसू मेरे पाक नबी दे प्यारे आंसू मेरे पाक नबी दे बरकतां वाले आंसू अल्लाह अकबर कबीरा जरा सुन दिया जाना आपकी अखां विचों निकलण वाला हर आंसू ही मुसलमाना कीमती है अल्लाह अकबर कबीरा रहमते कायनात जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनना जरा तवज्जो करना मेरे पाक नबी जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे आंसुआं दी गल करदा पिया मैं सुन दिया जाना जरा सुन दिया जाना एक मेरे महबूब दा लोगो सहाबी बीमार हो जांदा है ना कौन बीमार हो गए लोगो हजरत साद बिन उबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बीमार हो जांदे ने ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमांदे ने मेरे साथियों मेरे नाल चलो ना मैं अपने साथ का पता लेना चाहना वा मैनू पता चलिया मेरा साथ बीमार हो गया है ना मैं अपने साथ की खरीयत मालूम करना चाहना वा मेरे नाल चलो मेरे साथियों अल्लाह अकबर कबीरा आप लोग ते अपने यारां नाल प्यार ही बड़ा सी आप लोग ते अपने यारां नाल मुहब्बतां ही बड़ियां सन आपने कदे नहीं सी वेखिया ऐ तगड़ा सहाबी है ऐ माड़ा सहाबी नहीं नहीं नबी पाक दा सारे नाल ही बड़ा प्यार सी ला नबी पाक दा सारे सहाबा नाल ही बड़ियां मुहब्बतां सन्नियां अल्लाह अकबर कबीरा मैं सदके जावां मैं कुर्बान जावां आप अपने यारां नूं याद रखिया करदे सन आप अपने साथियां नूं हर वेले याद रखिया करदे सन ऐ मैं कईयां लोकां नूं वेखिया चार टके दौलत आ गए इन्हें बड़ा सोहना घर बनाया है इहदे भरा दा घर एवें कच्चा जा कोई टैलां शैलां नहीं लगियां बिल्कुल सादा जा घर है अपने सक्के वीर दे दरवाजे ते नहीं जांदा अपने सक्के भरा नूं नहीं बुलांदा माशाअल्लाह अल्लाह अकबर कबीरा ए दुनिया कायनात दे लोग जरा सुन दिया जाना अल्लाह पाक ने अजीज़तां दे छड़ियां ने इनू भैणां ते भरावां नूं भुल जांदा है अपने सक्के वीरां नूं भुल जांदा है ना अपने रिश्तेदारां नूं भुल जांदा है ना चंद टके दौलत आ गए मुसलमान अपने संगियां ते यारां नूं भुल जांदा है ना जिन्हां नाल सोहणे वेले लगे होवन उन्हां नूं ना भुलाया कर मुसलमाना जिन्हां जिंदगी दे कुल लम्हात गुजरे उन्हां नूं ना भुलाया कर मुसलमाना अल्लाह तैनूं जिन्नियां भी इज्जतां दे देवे अपने यारां ते बेलियां नूं ना भुलाया करो जेड़े औखियां वेलियां ते तुहाडे काम आंदे रहने ना उन्हां दा साथ ना छड्डिया करो उन्हां नाल यारियां कायम रखिया करो ना मेरे नबी दा अपने सहाबा नाल बड़ा प्यार सी मेरे नबी दे अपने सहाबा नाल बड़ियां मुहब्बतां सन कोई सहाबी बीमार हो जांदा आप उहदे दरवाजे ते जांदे कोई सहाबी नमाज पढ़न वास्ते ना आंदा आप अपने सहाबा नूं पुछिया कर ले यार मैनू दसो ना फलां मेरा यार नहीं आया फलां मेरा सहाबी क्यों नहीं आया उहदा पता ते करके आओ ना अल्लाह अकबर कबीरा अज तू ते मुसलमाना भुला देना है जेड़े तेरे भरा 5 वेले दी नमाज पढ़दे ने तू उन्हां दे बारे भी नहीं पुछदा यार कई दिन हो गए साडा भरा कई दिन तो नमाज़ां पढ़न वास्ते नहीं आ रहा यार उनका पता ते करके आइए क्यों नहीं आ रहा जिंदे नाल नमाज़ां पढ़दा रहना है तू ते उन्हां नूं भुला देना मुसलमाना सक्का तेरा गवांढी होवे मुसलमाना
بیمار ہوئے کئی دن ہوئے گھروں نہ نکلیا ہوئے تو ان دے بارے بھی کدے نہیں پوچھا یار گھروں نہیں نکلیا کئی دن ہو گئے یار میں اپنے یار نو نہیں ویکھیا اپنے فلاں بھرا نو نہیں ویکھیا اللہ اکبر کبیرہ نہ مسلمانوں ذرا سن دیا جانا اللہ اکبر کبیرہ آؤ مسلمانوں ذرا توجہ اپنی یاریاں قائم رکھیا کرو اپنے سنگیاں نو یاد رکھیا کرو اللہ جنیاں بھی عزتاں دے دے انہوں نو نہ بھلایا کرو بہناں تے بھراواں نو نہ بھلایا کرو ماپیاں نو نہ بھلایا کرو اللہ اکبر کبیرہ انہوں نے پیار کریا کرو آپ نے تے ہر ویلے اپنے صحابہ نو یاد رکھیا ہے ہر موقع تے اپنے صحابہ نو یاد رکھیا ہے اللہ اکبر کبیرہ آؤ مسلمانوں ذرا سن دیا جانا کیوں روگاں وچوں روگ انوکھا تے جس دا نام غریبی کنڈ وخا کے کولوں دی لگ جاندے رشتہ دار قریبی کسی موقع تی نہ بلایا کر مسلمانہ آپ فرمان دے ساتھیوں میرے نال چلو نا میں اپنے ساتھ دا پتہ لینا چاہنا وا نبی پاک دے صحابہ نال گئے لینا حضرت ساتھ غشی تاریے نا ایک سیٹ تے نبی پاک بیٹھ جاندے نے تے رحمت کائنات دی اکھاں وچ آنسو جاری نے نا نبی پاک لوگوں زاروں کی تاراں سبھائی جا رہے نے نا اس موقع تے نبی پاک دی اکھاں برسیاں نے نا میں کڑے تن موقع دساں جتھے رحمت کائنات دی اکھاں برسیاں نے جتھے نبی پاک دی اکھاں وچوں آنسواں دے قطرات نکلے نے نا اللہ اکبر کبیرہ آؤ مسلمانوں ذرا سن دیا جانا میرے گھر رہا ساں سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی گل سناواں آج علی لوگ میرے پاک نبی دے گھر لاڑا بن کے آ رہا ہے نا آج علی میرے پاک نبی دے گھر دولہا بن کے آ رہا ہے نا اللہ اکبر کبیرہ آج مولا علی دا لوگوں سیدہ فاطمہ نا نکاح ہون لگیا ہے نا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر کبیرہ سر دا تاج بھی شان والا ہے بیوی بھی شان والی ہے نا سر دا تاج بھی عظمتاں والا ہے بیوی بھی عظمتاں والی ہے کون علی لوگ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہجد گزار سونا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر کبیرہ جن دی برات آ رہی ہوئی بڑا عظیم انسان ہے جن نال سیدہ فاطمہ دا نکاح ہو رہا لوگوں وہ بھی بڑا عظیم انسان سونا علی جن نال نکاح کیتا جا رہا جنت دی عورتاں دی سردار فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنا عظیم جوڑا ہے مسلمانہ اللہ اکبر کبیرہ تے رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرمان دینے نا نی عائشہ میری گل تے سننا نبی پاک نے لوگوں حضرت عائشہ صدیقہ نو بلایا رضی میرے ول ویکھنا ذرا نبی پاک دی آنسواں دی گل کردا پیا آپ دے کڑے موقعاں تے آنسو برسے نے نا کڑے موقعاں تے نبی پاک دی اکھاں وچوں آنسواں دے قطرات نکلے نے نا آپ دے قیمتی آنسو پیارے آنسو اللہ اکبر کبیرہ آپ فرما دے میری عائشہ انج کرنا نال ام سلمہ نو لے جاؤ جلدی جاؤ نا میری بیٹی فاطمہ دا گھر سجا کے آؤ نا جلدی جاؤ نا میری بیٹی فاطمہ دے گھر نو لیپ کر کے آؤ نا اللہ اکبر کبیرہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلیاں گئیاں نال ام سلمہ نو لے تے چلیاں گئیاں اللہ اکبر کبیرہ تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان دینے جلدی میری بیٹی دیاں تیاریاں کرو نا جلدی میری تھی فاطمہ دیاں تیاریاں کرو نا میں اپنی بیٹی نو آپ ہی رخصت کرانگا میں اپنی بیٹی نو آپ ہی الوداع کرانگا محلے دیاں بیبیاں لوگوں سیدہ فاطمہ نو تیار پہ کر دیاں نے نا اچانک لوگوں حضرت ام سلمہ نے سیدہ فاطمہ نو اماں خدیجہ دا پیار یاد کرا دیتا ہے اماں خدیجہ دی محبتاں یاد کرا دیتیاں نے نی فاطمہ آج تیری ماں زندہ ہوں دی کروتنوں پیار دے کے بھی دیا کر دینا آج تیری شادی ہوں دی پہی ہے نا تیری ماں زندہ ہوں دی تنوں پیار دے کے کرو رخصت کر دینا سیدہ فاطمہ دی اکھاں وچوں آنسو آ جاندے نے نا ماں دیاں جدائیاں وچ اللہ اکبر کبیرہ
کسے جا کے دسیا سونے تہاڈی بیٹی روئی جا رہی ہے چپ نہیں پیا کر لی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے کے آئے نا، آپ فرما دے بس کر میری بیٹی نہ رو، میری بیٹی نہ رو، میرے دستے صحیح نہ کی گل ہے میری بیٹی، میں تیرا رشتہ کسی عام انسان نال نہیں کیتا ہے، میں جنتی انسان نال کیتا ہے نا، میں تیرا رشتہ کیتا ہے جن نال اللہ بھی پیار کر لے تے میں آمنہ دا لال بھی پیار کرنا وا، بس کر میری بیٹی نہ رو، میری بیٹی نہ رو۔ کسے دسیا سونےو اج حضرت ام سلمہ نے سیدہ فاطمہ نو حضرت خدیجہ دا پیار یاد کرا دیتا ہے، سیدہ فاطمہ نو حضرت خدیجہ دی اماں دی محبتاں یاد کرا دتیاں نے نا، تے نبی پاک دی اکھاں وچوں وی آنسو آ گئے۔ اس موقع تے بھی نبی پاک دی اکھاں برسیاں نے فیصلہ بادیا، فبکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ دی اکھاں وچ وی آنسو آ گئے نے نا۔ آپ فرماندے کیڑے موقع تے مینوں خدیجہ یاد کرا دیتی جے، کیڑے موقع تے مینوں خدیجہ دی وفاواں یاد کرا دتیاں جے۔ خدیجہ ہی سی، خدیجہ جیسا کون ہو سکدا ہے نا، خدیجہ جیسی مینوں وفاواں کون دے سکدا ہے نا، خدیجہ جیسی مینوں محبتاں کون دے سکدا ہے۔ خدیجہ تو ہوے جن ساریاں دولتاں مینوں دے دتیاں سن، سونےو جتھے دل کردا جے خرچ کر لونا، خدیجہ جیسا کون ہو سکدا ہے نا۔ نالے نبی پاک دی اکھاں وچ آنسو جاری نے نا، تے آپ فرماندے بس کر بیٹی نہ رو، میری بیٹی فاطمہ نہ رو، تینوں تیری ماں والا پیار بھی میں دیواں گا، باپ والا پیار بھی میں محمد عطا فرماواں گا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس موقع تے بھی نبی پاک دی اکھاں برسیاں نے نا، میرے کول وقت نہیں میں زیادہ گلاں کر سکاں، باتاں کافی ساریاں لے کے آیا، میں نبی پاک دے آنسواں دی گلاں کردا پیا، ذرا سن دیا جانا۔ اللہ اکبر، آپ دے پیارے پیارے آنسو، آپ دے سونے سونے آنسو، اللہ اکبر کبیرہ۔ ایک دن نبی پاک بیٹھے تے بیٹھیاں نبی پاک دی اکھاں وچ آنسو آ گئے نے نا، بیٹھے نا نبی پاک کدے نبی پاک دے بیٹھے اکھاں وچوں آنسو آ جاندے سن، کدے قرآن سن کے آنسو آ جاندے، کدے قرآن پڑھدے نبی پاک دے اکھاں وچوں آنسو آ جاندے۔ ایک دن نبی پاک بیٹھے نے تے بیٹھے نبی پاک دے اکھاں وچ آنسو آ گئے نے نا، آپ دے اکھاں وچ آنسواں دے قطرار جارو نے نا، سونے سونے آنسو، پیارے پیارے آنسو، قیمتی آنسو نے نا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ آسمانات اللہ پاک نے فرمایا اے جبریل جی رب جلیل نا، جا کے نبی پاک کو چلا جا کے پوچھ کے سونے آنسو کے بہاندے پہ دینا، میں آنسو کے بہائی جاندے جے، روئی کیوں جاندے جے؟ جبریل امین آئے تے نبی پاک نو کی آندے نے، سونے اللہ دا پیغام لے کے آیا ہاں، تسی آنسو کے بہائی جا رہے جے۔ آپ فرماندے نے میں اپنی امت دے غم وچ روندا پیا ہاں، میری امت دا کل قیامت والے دن کی بنے گا، میں تے اپنی امت دی فکراں وچ آنسو بہاندا پیا ہاں۔ اوے کملے ساڈے نبی نے ساڈا کنا خیال رکھیا ہے، اللہ اکبر کبیرہ۔ آپ دے اکھاں وچ آنسو جاری نے، میں تے اپنی امت دے فکر وچ آنسو بہاندا پیا ہاں۔ سارے لوگ میرے ابو بکر ورگے تا نہیں، سارے لوگ میرے عمر ورگے تا نہیں دے، سارے لوگ میرے عثمان ورگے تا نہیں دے، سارے لوگ میرے علی ورگے تا نہیں دے، میں تے اپنی امت دے غم وچ آنسو بہاندا پیا، میری امت دا کی بنے گا؟ مالک کائنات نے فرمایا سونیا پریشان نہ ہو، والا سوفا یوتی کا ربو کا فترضا، والا سوف یوتی کا ربو کا فترضا۔ او میرا سونا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پریشان نہ ہو، تانوں تہاڈی امت دے بارے میں راضی کر چھڈاں گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی فرماندے نے کل قیامت دا دن ہوئے گا، میں اللہ پاک دے سامنے سجدہ کراں گا، ایڈا لمبا نبی پاک سجدہ کرن گے نا۔ آپ فرماندے نے پتہ نہیں اس ویلے میں کی اللہ پاک دی حمدہ ثناواں بیان کرنیاں نے۔ مالک کائنات فرمان گے سونے پریشان نہ ہو، تیری امت دے بارے تینوں راضی کر چھڈاں گا، میں تیری آنسواں دی قدراں پا چھڈاں گا۔ ایسے موقع تے بھی نبی پاک دی اکھاں وچوں آنسو دے قطرات نکلے نے، ایسے موقع تے بھی نبی پاک دی اکھاں برسیاں نے نا۔
ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਨੂੰ ਸਜਦੇ ਕਰ ਕਰ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮਨਾ ਲੈਣਾ। जरा गड़ के कहो जी सुभान अल्लाह। हालांकि मैं सुभान अल्लाह कदे खवाई नहीं, उत्थे भी कम आना है तो नबी पाक ने कम आना है। आप दे आंसू नबी पाक दी उम्मत दे बारे आप सल्लम दी अपनी उम्मत दे बारे जिहड़े नबी पाक ने आंसू बहाए ने, यकीनी गल है साडे कम आणगे। आंसू कदे जाया ते बेकार नहीं जाणगे। दिन हशर नूं सजदे कर कर के सोने पीर ने रब नूं मना लेना। आप उथे सुभान अल्लाह पाक दे सामने अपीलां करनगे। दिन हशर नूं सजदे कर कर के सोने पीर ने रब नूं मना लेना। सारी कायनात दे गुणेगारां नूं, सारी कायनात दे गुणेगारां नूं सोने घुट के सीने ला लेना। दिन हशर नूं सजदे कर कर के सोने पीर ने रब नूं मना लेना। जदों कुल नबियां ने ना करनी, जदों कुल नबियां ने ना करनी, उदों रब दे सजन ने हाँ करनी। उदों रब दे सजन ने हाँ करनी। उथे कुल नबियां ने माशाअल्लाह फैसलाबादी है, तेरी मोहब्बत ही बड़ी है। मैं सही गल है ना, सफर करके आना थोड़े सोहने चेहरे वेना दिल राजी हो जाता है, दिल बागो बाग हो जाता है। ऐ सफेद दाढ़ियां वाले बुजुर्ग बैठे, मेरे वीर आए, नौजवान आए, मावा भैन आईयां। मैं दुआ करना अल्लाह तुहाडा जिथों जिथों भी आंदे हो कदम कदम कबूल मंजूर फरमाए। बड़े प्यार वाले हो, दिल खुश हो जाता है तुहाडियां ज़ियारतां करके। बड़ा सोहना जुमला है। और जदों कुल नबियां ने ना करनी, उदों रब दे सजन ने हाँ करनी। उथे कुल नबियां ने मेरे आका नूं अपना सरदार बना लेना। दिन हशर नूं सजदे कर कर के मेरे पीर ने रब नूं मना लेना। मेरे पीर ने रब नूं मना लेना। अल्लाह अकबर कबीरा। मैं सुनिया जन्नत बहु सोहनी, मैं सुनिया जन्नत बहु सोहनी, पर उस दिन उस ते उरूज सी। मैं सुनिया जन्नत बहु सोहनी, पर उस दिन उस ते उरूज सी। जिस दिन सन यारां दे मेरे आका ने डेरा ला लेना। जिस दिन सन यारां दे मेरे आका ने डेरा ला लेना। आप दे आंसुआं दी गल हो रही है। दिन हशर नूं सजदे कर कर के मेरे पीर ने रब नूं मना लेना। एक जुमला होर बड़े प्यार वाला कहना चाहना। उथे कौसर दा एक हौज़ो सी, जिथे सोना जलवा फरोज़ो सी। उथे कौसर दा एक हौज़ो सी, जिथे सोना जलवा फरोज़ो सी। जिन्ने जामे कौसर पी लेना, जिन्ने जामे कौसर पी लेना, ओनू रब ने अपना बना लेना। दिन हशर नूं सजदे कर कर के साडे पीर ने रब नूं मना लेना। सारी कायनात दे गुनेगारां नूं सोने घुट के सीने ला लेना। मेरे पाक नबी सल्लम दे आंसुआं दी गल करदा पिया। आखिरी बात सुनावां ते गल मुकावां। कदे आप कुरान सुनदे ते आप दी अखां विच आंसू आ जांदे। तू भी कुरान सुनने, तेरियां जिंदगियां क्यों नहीं बदलदियां? तू भी कुरान सुन लेना, तेरी आखी चो एक आंसू भी मुसलमाना नहीं निकलदा। मेरे पाक नबी लोग जदों कुरान सुनते थे आप दी अखां विचों आंसू आ जाते। एक दिन नबी पाक ने लोग हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद नूं फरमाया,
رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبداللہ پیارے میں قرآن تے پڑھ کے سنانا حضرت عبداللہ بن مسعود کی آندے نے سونے تہاڈے تے اللہ نے قرآن نازل کیتا ہے نا تسی آپ پڑھ لو نا نبی پاک کی فرماندے نے عبداللہ پیاریا پڑھدا تے رہنا وا اج میرا قرآن سنن تے بڑا دل پیا کردا ہے اج میرا قرآن سنن تے بڑا جی پیا کردا ہے نا اللہ اکبر کبیرہ حضرت عبداللہ بن مسعود قرآن پاک پڑھ دے جا رہے نے فیصلہ آبادیہ پڑھ دے جا رہے نے پڑھدیاں جدو صحت تے پہنچے کہ صحت حضرت عبداللہ بن مسعود پہنچے فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا آپ قرآن سن دے بے عبداللہ بن مسعود جدو ہے تھے پہنچے کہ صحت تے پہنچے فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَىٰ هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا جدو لوگ حضرت عبداللہ بن مسعود تھے پہنچے نے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان دینے عبداللہ پیارے ٹھہر جانا حضرت عبداللہ بن مسعود فرمان دینے میں قرآن پاک بند کیتا ہے نا میں قرآن پاک دی تلاوت نو بند کیتا ہے نا تے جدو میں نبی پاک والے ویکھے آئے نا نبی پاک دی اکھاں میں آنسو جاری نے نا آپ آنسو بہائی جا رہے نے نا وہ ایک کملیاں نبی پاک قرآن سن دے تھے اکھاں میں آنسو آ جاندے اللہ اکبر کبیرہ آپ آنسو بہائی جا رہے نے نا وہ کیسا دن ہوئے گا کیسا منظر ہوئے گا جدو اللہ ہر امت دا گواہ بلائے گا جدو اللہ ہر امت دا گواہ طلب کرے گا پر سونے ہو تہنو سارے گواہاں تے گواہ بنا دیتا جائے گا نبی پاک نے لوگوں ایتھے میں آنسو بہائے نے نا قرآن بھی کہہ رہا مالک کائنات نے فرمایا فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا اللہ پاک دا قرآن ذرا سننا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا اللہ دا قرآن آندا ہے کہ رویا زیادہ کرو ہسیا تھوڑا کرو کدے آپ بیٹھے نبی پاک دی اکھاں وچ آنسو آ جاندے کدے کسی صحابی دی جدائی وچ نبی پاک دی اکھاں وچ آنسو آ جاندے کدے نبی پاک امت دی غم وچ آنسو بہاندے کدے نبی پاک قرآن سن دے تے آپ دی اکھاں وچ آنسو آ جاندے اے او موقع جتھے میرے پاک نبی دی اکھاں برسیاں آپ دی اکھاں وچوں قیمتی آنسو پیارے آنسو نکلے جنی اکھ قیمتی ہوندی ہے اونا آنسو قیمتی ہوندا ہے اکھ دا فرق ہے آنسو دا فرق ہے کسی کے ایک آنسو سے ہزاروں دل تڑپتے ہیں کسی کا زندگی پر رونا یوں ہی بیکار جاتا ہے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین